बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई एक अजीब कहानी बन चुकी है। कुछ समझ नहीं आ रहा इस्टेब्लिशमेंट के हलकों में और पीटीआई के हलकों में। इसमें जहां बहुत से इम्कानात पैदा होते नज़र आते हैं, वहीं हमें कई जगह पर ख़राबियां भी गालिब नज़र आती हैं। कल ही इमरान खान की केपीके के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर से मुलाकात हुई है और उस मुलाकात के बाद जो मीडिया से गुफ्तगू की है इमरान खान ने, उससे ये तासुर उभरा है, बल्कि सामने बातें आई हैं कि इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को फौरी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट से किसी भी सतह पर मुज़ाकरात ना करने का हुक्म दिया है। इससे पहले कहा जाता था कि अली अमीन गंडापुर जो हैं वो इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान एक ब्रिज का किरदार अदा कर रहे हैं, लेकिन लगता यह है कि जिस तरह से इस्लामाबाद के जलसे में उनको ट्रीट किया गया पीटीआई को और लाहौर के जलसे में ट्रीट किया गया, उस पर पीटीआई के लोग काफ़ी नाला हैं और ख़ास तौर पे इमरान खान का कहना है कि हमसे हुक्म अदूली की गई है। हमें जो कहा गया था कि अब उनको सेफ़ रास्ता मिलेगा और जलसे जुलूस की इजाज़त होगी, कोई रुकावट पैदा नहीं की जाएगी, लेकिन लगता है कि इस्टेब्लिशमेंट का एजेंडा कुछ और है। इसलिए इमरान खान के अंदर एक फ्रस्ट्रेशन पाई जाती है और एक जिसे कहते हैं गुस्सा भी है, रद्द अमल भी है कि इस्टेब्लिशमेंट कहीं उनको साथ खेल रही है और उनको फैसिलिटेट करने की बजाय उनके लिए रुकावटें मज़ीद पैदा करना चाहती है। दूसरी तरफ हुकूमत है, हुकूमत ये चाहती है कि किसी भी तरीके से इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो भी कहीं किसी भी सतह पर अगर बातचीत हो रही है तो वो कामयाबी से आगे ना बढ़े, बल्कि उसमें ज़्यादा बदइत्तेमादी पैदा हो, बिगाड़ पैदा हो और ऐसे मसाइल पैदा कर दिए जाएं जिससे इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट में मज़ीद डिस्टेंस हो। तो इमरान खान का ये जो बयान है ये बुनियादी तौर पर हुकूमत को तो सूट करता है, हुकूमत तो यही चाहती है। लेकिन दूसरी तरफ बैरिस्टर गौहर हों, रऊफ़ हसन हों और असद कैसर हों, आरिफ अलवी हों, जब ये लोग बात करते हैं, कल भी उसने रऊफ़ हसन ने बात की, बैरिस्टर गौहर ने बात की कि हम इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करना चाहते हैं और हम बिल्कुल तैयार हैं, इस्टेब्लिशमेंट हमसे बातचीत करे। यानी एक तरफ ये कहा जाता है कि हम बातचीत नहीं करेंगे एक या ना करें, और दूसरी तरफ फिर बातचीत की ख्वाहिश भी मौजूद। पहले ही पीटीआई पर एक बड़ी तनकीद ये होती है कि वो इस्टेब्लिशमेंट से तो बातचीत करने के लिए तैयार है, लेकिन सियासी क़यादत से बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। यानी जो हुकूमत है और उनकी इत्तेहादी जमातें हैं, उनसे वो बातचीत नहीं करना चाहते। महमूद खान अचकज़ई हों, वो भी इस बात का इजहार कर चुके हैं कि हमें सियासी जमातों के साथ भी डायलॉग करना पड़ेगा। लेकिन पीटीआई का मौक़िफ़ ये है कि इमरान खान कहते हैं कि जी हुकूमत के पास क्या इख्तियार है डायलॉग का, और उनके पास कौन से फ़ैसलों की अपना ताकत है, इख्तियार है कि वो ये फ़ैसले कर सकते हैं जो मेरे बारे में, मेरी जमात के बारे में या पीटीआई के बारे में है। इसलिए वो हुकूमत पे बहुत ज़्यादा तवक्को नहीं रखते, बल्कि समझते हैं कि वो भी मफलूज है और उनके हाथ पैर बंधे हुए हैं, वो कुछ नहीं कर सकेंगे। असल ताकत वो इस्टेब्लिशमेंट को समझते हैं। ये बात किसी हद तक दुरुस्त भी है कि जो बेशुमार मामलात हैं, अगर उनका कोई रेजोल्यूशन होना है तो वो इस्टेब्लिशमेंट के थ्रू निकलेगा। लेकिन मैं इस बात का हामी हूँ कि इमरान खान खुलकर कहें कि अगर हुकूमत उनके साथ डायलॉग करना चाहती है तो ये 4-5 नुकात हैं, हम इसके ऊपर डायलॉग करने के लिए तैयार हैं, आए हुकूमत हमसे बातचीत करे। इमरान खान को हुकूमत के साथ डायलॉग का दरवाज़ा बंद करने की बजाय उन्हें ज़्यादा एक्सपोज करने की ज़रूरत है, मैं ये समझता हूँ। दूसरी बात देखिए, बात ये है आप एक तरफ दबाव की पॉलिसी डालें, दूसरी तरफ मफाहमत का अंदिया दें, एक तरफ रास्ता निकालने की कोशिश करें, एक तरफ रास्ता बंद करने की कोशिश करें, ये सब बातें अपनी जगह। लेकिन एक बात ज़हन में रखिएगा कि पीटीआई को अगर इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त मिली है, जैसे भी मिली है, जिस शक्ल में भी मिली है, लाहौर में जलसे की इजाज़त मिली, जैसे भी मिली और जिस तरह से भी मिली, इसको ये कोई अच्छी रवायत नहीं है जो इस वक्त हुकूमत कर रही है। लेकिन उसके बावजूद जलसे का होना और उसके बाद फिर अब पिंडी, लाहौर और मियांवाली के जलसों का ऐलान होना, ये एक स्पेस तो है ना, इस स्पेस से फ़ायदा उठाने की ज़रूरत है। बिला वजह का टकराव पैदा करना वो किसी के मफाद में नहीं है। मैं फिर कहता हूँ कि अगर इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत ज़्यादा हिट करेंगे और पीटीआई के अंदर इस्टेब्लिशमेंट को बहुत ज़्यादा चैलेंज किया जाएगा तो अल्टीमेट उसका फ़ायदा पीएमएलएन को होगा, पीटीआई को उसका नुकसान होगा। और अगर कोई रास्ता निकल रहा है तो उसमें कुछ गिव एंड टेक
اور کچھ ذرا مفاہمت کے ساتھ آگے بڑھنے کی ضرورت بھی ہے، اور اسی طرح سے اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اب کھیل بہت آگے تک جا چکا ہے۔ وہ جو ایجنڈا ان کا تھا اس میں کافی ناکامیاں ہوئی ہیں، عمران خان کو کنٹرول نہیں کیا جا سکا، ان کو دبایا نہیں جا سکا، ان کو بٹھایا نہیں جا سکا، ان کو ملک سے باہر نہیں بھیجا جا سکا، ان کو سرنڈر نہیں کروایا جا سکا، ان کی پاپولیرٹی کو کم نہیں کیا جا سکا، ان کی پارٹی کو نہیں توڑا جا سکا۔ یہ ساری حقیقتیں ہیں، یہ ہمیں ماننی چاہیے۔ پاکستان کی تاریخ میں کون سی جماعت اتنے شارٹ چند گھنٹوں کے نوٹس کے اوپر ایک بڑا جلسہ کر سکتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ پارٹی اتنی امپورٹنٹ نہیں جتنے عمران خان اور ان کے ووٹر کا جو باہمی تعلق ہے وہ بہت مضبوط ہے، اور جس کی وجہ سے ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا لوگ 5-6 کلومیٹر پیدل چل کے جلسہ گاہ میں آتے ہیں، جوان عورتیں ہیں، بچیاں ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، یہ سب لوگ، اور یہ صرف کے پی کے سے نہیں آ رہے، پنجاب میں سے بھی ہم نے لوگوں کو اس دن جلسے گاہ میں بہت دیکھا ہے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ جو ڈیڈ لاک پیدا ہو گیا ہے یہ ان کے مفاد میں بھی نہیں ہے، پاکستان کے مفاد میں بھی نہیں ہے، اور جو چیلنجز اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو اور پاکستان کی ریاست کو درپیش ہیں اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی کی طرف جائیں، پاپولر لیڈرشپ کا فائدہ اٹھائیں، اور ان کے ساتھ مل کر یہ جو نیشنل ایشوز ہیں اس کے اوپر کوئی بڑا اتفاق رائے پیدا کریں۔ اور ابھی جو معیشت کے معاملات ہیں، سیکیورٹی کے معاملات ہیں، گورننس کے معاملات ہیں، یہاں ڈائیلاگ ہونا چاہیے نا۔ دیکھیے ہم میڈیا کے لوگ ہیں، روزانہ لکھتے ہیں، روزانہ بولتے ہیں، ٹی وی پر آ کے مختلف ویلاگس کرتے ہیں، ہمارے پاس ایجنڈا کیا ہے؟ حکومت جوڈیشری لڑائی، حکومت اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بد اعتمادی، اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے درمیان لڑائی، مولانا فضل الرحمان مان گئے نہیں مانے، یہ ساری باتیں ہمارے پاس ہیں۔ یہ غیر ضروری ایجنڈے ہیں جس میں ہم الجھ کر رہ گئے ہیں اور ہمیں الجھا دیا گیا ہے۔ اب اس ملک کے معیشت کے معاملات ہیں، لوگوں کی زندگیوں میں پریشانیاں ہیں، لوگوں کو بے روزگاری کا سامنا ہے، مہنگائی کا سامنا ہے، بجلی کی قیمتوں کا سامنا ہے۔ ابھی کل جو ہے IMF کا معاملہ طے ہوا ہے، پھر کہا جا رہا ہے منی بجٹ آئے گا، اس کا جو نزلہ گرے گا اس کے اوپر کون گفتگو کرے گا؟ مجھے بتائیے، ہماری ساری سیریسنس کہاں ہے؟ کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں؟ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں؟ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور عمران خان کو بھی ایک راستہ ضرور نکالنا ہے آگے بڑھنے کا، اور حکومت کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اپنی اس انا سے باہر نکلے جس میں وہ پھنس کے رہ گئی ہے۔ لیکن یہاں حکومت اتنی ریلیونٹ نہیں رہ رہی کیونکہ نہ وہ پرفارم کر سکی ہے، نہ اس کا پولیٹیکل بیگیج اتنا بڑا ہے جس سے وہ باہر نکلنے کے لیے تیار ہے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کچھ لوگ اس معاملے میں اپنا رول پلے کر رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کے اندر دونوں ایلیمنٹس موجود ہیں، وہ ایلیمنٹ بھی موجود ہے جو اسٹیبلشمنٹ سے ٹکراؤ کی بات کرتا ہے، وہ ایلیمنٹ بھی موجود ہے جو پی ٹی آئی کے اندر ایک ریکنسیلیشن کے ساتھ آگے بڑھنے کی بات کرتا ہے، پولیٹیکل پارٹیز کو انگیج کرنے کی بات کرتا ہے، اور اب تک جو اسپیس ملی ہے اس کا فائدہ ہی ہوا ہے، پی ٹی آئی کو نقصان نہیں ہوا۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جو ماضی ہے اس سے باہر نکلیں، اور جو ماضی کے فیصلے ہیں اس سے باہر نکلیں، آگے بڑھنے کے لیے راستہ نکالیں، دل کشادہ کریں، دل میں جگہوں پیدا کریں، اختلافات کو دشمنی کی شکل نہ دیں، اختلافات کو بند گلی میں نہ لے کے جائیں، اور ایک راستہ ایسا نکال لیں جو پاکستان کے لیے ایک بہتری کا راستہ ہو، پولیٹیکلی بھی، اکنامکلی بھی، سیکیورٹی وائز بھی، کیونکہ پاکستان کے جو چیلنجز ہیں وہ بہت بڑھ گئے ہیں، اور خدا را ان چیلنجز کے سامنے اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشات اور اپنی چھوٹی چھوٹی انا کو بنیاد بنا کر پاکستان کی سیاست کو اور زیادہ تقسیم نہ کریں۔ اس لیے اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے درمیان ڈائیلاگ ہونا چاہیے، لیکن یہ ڈائیلاگ کوئی ذاتیات پر مبنی سیاست کے لیے نہیں ہونا چاہیے، نیشنل ایشوز پہ ہونا چاہیے، اور حکومت بھی اگر اس نیشنل ایشوز کے ڈائیلاگ کا حصہ بنے تو یہ اچھی بات ہے، کیونکہ پاکستان کی سیاست اتفاق رائے کے ساتھ ہی آگے بڑھ سکتی ہے۔ محاذ رائی اور ٹکراؤ کی سیاست میں پاکستان کا کوئی مستقبل نہیں ہوگا۔